MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलाम वालेकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइन। वज़ारत पार्लिमानी अमूर ने असम्बली तहलील करने की समरी वज़ीर आज़म को भेज दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ असम्बली की तहलील से मुताल्लिक समरी सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी को भेजेंगे। वज़ारत पार्लिमानी अमूर की जानिब से भेजी गई समरी में तारीख का खाना खाली छोड़ा गया। असम्बली तहलील करने की तारीख और वक्त का फैसला वज़ीर आज़म करेंगे। इलावाज़ी निगरान हुकूमत की कमान कौन संभालेगा, इत्तेहादियों ने सर जोड़ लिए, जबकि निगरान वज़ीर आज़म के लिए नाम का ऐलान आज ही मुतवक्किल है। वफाकी काबीना का अलविदाई इजलास, मुल्क की पहली म्यूजिक पॉलिसी मंजूर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का अलविदाई इजलास वज़ीर आज़म हाउस में हुआ। इजलास में वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार, राना सनाउल्लाह, मरियम औरंगज़ेब, सरदार अय्याज सादिक, मियां जावेद लतीफ़, आज़म नसीर तारड़, नवीद कमर शरीक हुए। मौलाना असद महमूद, सैयद अमीनुल हक, आगा हसन बलोच, ताहिर बशीर चीमा भी इजलास का हिस्सा बने, जबकि मुर्तज़ा जावेद अब्बासी, यौन चौधरी, शेर रहमान, कमर जमान कायरा और मौलाना अब्दुल वासे भी काबीना के अलविदाई इजलास में शरीक हुए थे। वकील कत्ल केस, अदालत ने 24 अगस्त तक चेयरमैन पीटीआई की गिरफ्तारी से रोक दिया। जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने अमानुल्लाह किंजानी से मुकालमा करते हुए कहा, आपको क्या हिदायत देकर भेजा गया है? हम बेजान नहीं हैं, झूठे इल्जामात का जवाब देंगे। जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने वकील अमानुल्लाह किंजानी को जवाब दिया कि मैं तौहीनी अदालत का नोटिस जारी करूंगा। अमानुल्लाह किंजानी ने कहा कि मैं गुलाम नहीं, जिस पर जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने इस्तफसार किया कि क्या हम गुलाम हैं। वकील चेयरमैन पीटीआई लतीफ़ खोसा ने अदालत को बताया कि चेयरमैन पीटीआई को दूसरे मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया गया। वकीलों को तलब किया जा रहा है, जिस पर जस्टिस याहिया अफरीदी ने कहा, हमारे सामने दूसरे केस नहीं, सिर्फ कोयटा वकील कत्ल केस है, इसी पर दलाइल नहीं। बादशाह अदालत ने 24 अगस्त तक चेयरमैन पीटीआई की गिरफ्तारी से रोक दिया और केस की समाअत 24 अगस्त तक मुलतवी कर दी गई। अवाम को एक और झटका, बिजली की कीमत में 1.81 रुपये यूनिट इजाफे की मंजूरी। नेशनल इलेक्ट्रिक पावर रेगुलेटरी अथॉरिटी नेपरा ने डिस्कोस के जून के माहाना फ्यूल चार्जेस एडजस्टमेंट कीमत में 1.81 रुपये फी यूनिट इजाफे की मंजूरी दे दी। नेपरा ने नोटिफिकेशन जारी करते हुए कहा कि सीपीए ने 1.88 रुपये फी यूनिट इजाफे की मंजूरी दी थी। नेपरा ने 26 जुलाई 2023 को एफसीए पर अवामी समाअत की, जिसके बाद 1.81 रुपये का इजाफा कर दिया गया। इसका इतलाक सिर्फ अगस्त के माह के बिलों पर होगा। डॉलर 288 रुपये से मुतजाविज, स्टॉक मार्केट में मस्बत रुझान। इंटरबैंक में डॉलर 19 पैसे महंगा होकर 288.10 रुपये का हो गया, जबकि गुज़िश्ता रोज इंटरबैंक में डॉलर 287.91 रुपये पर बंद हुआ था। दूसरी जानिब पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार का मस्बत रुझान बरकरार। PSX 100 इंडेक्स 48,000 पॉइंट्स अबूर कर गया, 615 पॉइंट्स इजाफे से 48,044 पर पहुँच गया। गुज़िश्ता रोज 100 इंडेक्स 956 पॉइंट्स कम होकर 47,429 पर बंद हुआ था। अदलिया को सितंबर में जाने से पहले अहम फैसले सुना देने चाहिए, शेख रशीद का ट्वीट। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने पैगाम में साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने कहा कि आज असम्बली की तहलील होने का आखिरी दिन है। हुकूमत जाते जाते बिजली सार्फिन पर 6 रुपये मज़ीद बुनियादी यूनिट के इजाफे की सूरत 721 अरब रुपए का बोझ डालकर जा रही है। जमीयत उलमा इस्लाम सिंध के सरबराह और जामे दारुल उलूम हक़ानियत के नायब मोहतरम मौलाना हामिदुल हक हक़ानी से साबिक़ वफ़ाक़ी वज़ीर दिफ़ा और पीटीआई पार्लियामेंटेरियन के सरबराह परवेज़ खटक ने आज जामे दारुल उलूम हक़ानिया कोड़ा खटक में मौलाना हामिदुल हक हक़ानी की रिहाइशगाह पर मुलाकात की।
دونوں رہنماؤں نے ملکی سیاسی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا۔ مولانا حامد الحق نے کہا کہ ہم نے ملکی سالمیت اور پاکستان کی بقا کے لیے ہمیشہ کردار ادا کیا اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے۔ پرویز خٹک نے کہا کہ مستقبل میں بھی ملاقاتوں کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ بعد ازاں پرویز خٹک نے بانی جامعہ دارالعلوم حقانی عبدالحق اور شہید اسلام مولانا سمیع الحق شہید کی قبر پر فاتح خوانی کی۔ کماریہ میں اسسٹنٹ کمشنر ایڈمنسٹریٹر میونسپل کمیٹی عبدالحنان خان کا تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال کا اچانک دورہ، اسٹاف کی حاضری چیکنگ سمیت مریضوں سے سہولیات پر جائزہ لیا۔ ایمرجنسی وارڈ میں ڈیوٹی اسٹاف کی حاضری چیک کی اور ہسپتال کے مختلف وارڈ سمیت ادویات اسٹور کا بھی معائنہ کیا۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانے بلٹن کا باقاعدہ آغاز کریں گے اور سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ 14 اگست کو منانے کے لیے پورے ملک میں تیاریاں جاری ہیں۔ اسی سلسلے میں سی او ایجوکیشن مس کوثر سلیم نے 14 اگست کے سلسلے میں میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ کمشنر راولپنڈی کی ہدایت پر ڈپٹی کمشنر جہلم نے زوم میٹنگ میں بتایا کہ ویسے تو ہر مرتبہ جشن آزادی منایا جاتا ہے، مگر اس مرتبہ جشن آزادی ایسے طریقے سے منانے کا عزم کیا جو کہ تاریخ میں یاد رکھا جائے گا، جس کی تیاریاں جہلم میں بھی جاری ہیں۔ ہماری زوم میٹنگ ہوئی کمشنر صاحب کی، انہوں نے جشن آزادی کے حوالے سے بتایا کہ سی ایم کی ہدایات کے مطابق، یعنی جشن آزادی کا دن تو ہر دفعہ منایا ہی جاتا ہے، لیکن اس مرتبہ جو سی ایم صاحب نے انیشیٹو لیا ہوا ہے ان کی ہدایات کے مطابق کمشنر صاحب نے ہمیں زوم میٹنگ پہ بتایا کہ اس مرتبہ جو ہے آزادی کا دن وہ بڑے مختلف سٹائل سے منایا جائے گا۔ ویسے تو ایک روٹین میں جو جشن چراغاں ہوتی ہیں، فلیگ لگتے ہیں اور یہ اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، وہ روٹین میں ہوتی ہیں، لیکن اس دفعہ اس روٹین سے ہٹ کے جو ہے اور بہت اچھی طرح اس کو سیلیبریٹ کیا جائے گا، اور یہ انیشیٹو جو ہے وہ ہمارے سی ایم صاحب کا ہے، لہٰذا اس پہ تمام ڈپٹی کمشنرز کو واضح طور پہ اور بڑی ہیوی قسم کی انسٹرکشنز دی گئیں کہ آپ جو ہے وہ تمام اداروں کو انوالو کر کے ان کا تمام اداروں کو اپنے ساتھ لے کے کوئی اچھا ایونٹ، کوئی ہیوج اور میگا ایونٹ کروائیں۔ تو اس بیس پہ انہوں نے پھر جو زوم میٹنگ لی اس میں انہوں نے بہت سی چیزوں کو شیئر کیا، اور ہم نے اس چیز کو مطلب جناب کمشنر صاحب اور ڈپٹی کمشنر صاحب نے ہمیں ایسی ہدایات دیں کہ تمام ادارے اپنے اپنے طور پر ہر سال جو جشن آزادی مناتے ہیں، اس سال جو جشن آزادی مشترکہ طور پہ منایا جائے، انڈیویجولی نہ منایا جائے، کیونکہ جب انڈیویجولی منایا جاتا ہے تو وہ تھوڑے چھوٹے لیول پہ پیمانے پہ ہوتا ہے۔ تو لہٰذا ہم نے ان کی ہاں میں ہاں ملاتے ہوئے، ان کے گائیڈ لائن پہ عمل کرتے ہوئے ہم لوگوں نے مشترکہ طور پہ ایک بہت بڑا میگا ایونٹ رکھا ہے جو کہ جہلم کی تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ جی بالکل، جیسا کہ میں نے پہلے بھی بتایا کہ تمام سکولز اپنے اپنے لیول پہ خرچ کیا کرتے تھے اور وہ چھوٹے چھوٹے سے ایونٹس ہوا کرتے تھے۔ اس بار تمام سکولز اور ایجوکیشن کے تمام دفاتر جو ہیں وہ مل کے ہم ایک بہت بڑا جھنڈا جو ہے وہ بنوا رہے ہیں، اور اس میگا ایونٹ میں ہم اپنی طرف سے لے کر جائیں گے تاکہ اس ایونٹ کو ضلع جہلم کے لیے یادگار بنایا جا سکے، اور اس جھنڈے کو ہم بہت سے بچے جو ہیں وہ اس کو پکڑ کے، تو یہ ہم پورے جہلم میں اور بلکہ پورے ہم تحصیلوں میں ون ڈے اس کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے اس جھنڈے کو لے کے جائیں گے ہم۔ کیسر چودھری بیورو چیف لندن کی اس رپورٹ کے مطابق ہائی کمشنر ڈاکٹر محمد فیصل کی جانب سے پاکستانی ہائی کمشنر لندن میں میڈیا کے اعزاز میں ایک تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب کا مقصد اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنا ہے۔ ہائی کمشنر ڈاکٹر محمد فیصل نے میڈیا بریفنگ میں صحافیوں سے گفتگو کے دوران ایک سوال کے جواب پر بھی واضح کیا کہ اوورسیز پاکستانیوں کی کوئی ایسی لسٹیں نہیں بنی جس میں ان کا نام ECL میں شامل کیا گیا ہو۔ تمام پاکستانی محب وطن ہیں، چاہے ان کا تعلق کسی بھی جماعت سے ہو۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ کوئی بھی پاکستانی اپنا جائز مسئلہ لے کر آئے، ہم ترجیحی بنیادوں پر حل کریں گے اور کاروباری حضرات کے لیے پیمنٹ پروٹیکشن کو بھی متعارف کروائیں گے تاکہ
امپورٹ اور ایکسپورٹ کو یقینی بنایا جا سکے، برطانیہ اور پاکستان کے درمیان کاروباری تعلقات مضبوط کیے جا سکیں، اور آخر پر انہوں نے کمیونٹی کے مسائل کو اجاگر کرنے پر MM5 نیوز کا بھی شکریہ ادا کیا۔ سیاسی اور سماجی رہنما چوہدری احسن گھرال کی برطانیہ میں نئے تعینات ہونے والے ہائی کمشنر ڈاکٹر محمد فیصل سے خصوصی ملاقات، اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل اور دیگر پر بات چیت کی گئی۔ اس موقع پر صحافی چوہدری عبدالرحمان سجاد اور چوہدری اسحاق گجر بھی موجود تھے۔ کیسر چوہدری بیورو چیف لندن کی اس رپورٹ کے مطابق جمیل شاہ اور فیصل بادشاہ کی جانب سے بابو شعیب ادریس سابقہ میئر وزیر آباد، ریاض احمد بٹ اور میاں شعیب اختر کے اعزاز میں ایک پروقار عشاء کا انعقاد کیا گیا۔ محفل کا آغاز تلاوت قرآن اور نعت شریف سے کیا گیا۔ بابو شعیب ادریس نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے پاکستان کے کاروباری حالات پر روشنی ڈالی اور باہمی تعاون کے لیے اپنی تجاویز بھی پیش کی، اور UK اور پاکستان کے درمیان کاروباری اور سیاسی روابط بڑھانے پر زور بھی دیا۔ پاکستان سے آئے ہوئے مہمانوں کو انٹرنیشنل بزنس اور پروفیشنل کارپوریشن کی جانب سے اعزازی ایوارڈ بھی دیے گئے۔ تقریب میں سول سوسائٹی کے علاوہ دیگر شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والے تمام افراد نے شرکت کی۔ اس موقع پر چیئرمین IBPC رضوان سلیہریہ، عامر خان، ذوالفقار علی، شیخ معظم، ساجد خان، حافظ غنی، سلیم یاسین، امجد خان، نوید احمد رانا کونسلر سمیت دیگر سائیکی بزنس نیٹ ورک کے عہدیدار اور کمیونٹی رہنما موجود تھے۔ اس موقع پر موجود دیگر افراد کا کہنا تھا کہ ایسے پروگرام ضرور ہونے چاہیے۔ اس طرح کی تقریب کے انعقاد سے یہ ثابت کرنا ہے کہ ہم ایک قوم ہیں اور مشکل گھڑی میں پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ہمیشہ پاکستان کی معاشی استحکام کے لیے اس طرح کی تقریبات منعقد کرتے رہیں گے۔ آخر میں پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے خوب دعا بھی کی گئی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں بہت خوشی محسوس کر رہا آج دے پروگرام جڑا کہ نسیم میر صاحب فرام ٹو وزیر آباد انہیں انعقاد کیتا ہے۔ میرے معزز مہمان جناب باؤ شعیب ادریس صاحب میرے فارمر چیئرمین وزیر آباد، اور انشاءاللہ تعالیٰ میری دعا دے نال آن والے میئر بھی سارے یہی ہوں گے، بیکاز آف کہ ہی از ویری آنیسٹ اینڈ ویری ویری جینٹل پرسنالٹی ان وزیر آباد۔ So, behalf of Mir Naseem is a founder of Picturize industry in Wazirabad, and secondly, his second profession in UK. So, he is the best and able to person, and I give it to all comments to goes to credit Mir Naseem and your all social media team, especially you and him, smart boys, smart guys, and very eligible person. So I really appreciate for you your first interview in behalf of and thinking of Mr. Bao Shoaib Idris and Mr. Naseem Mir. Jameel Shah is the one of the best person in Wazirabad. We are in a childhood friendship. I am elder to him 1 year or 2 years, but we are when we see in Wazirabad people or Wazirabad cities people, we hopefully very glad and very very happy, and we feel proud when we meet us like you as well. Thank you so much. I really appreciate. Wonderful. Thanks. میں سب سے پہلے تو شکر گزار ہوں منتظمین کا جنہوں نے آج کا یہ پروگرام رکھا ہے۔ پاکستانی کمیونٹی نے جو میرے اعزاز میں یہاں پروگرام رکھا ہے، تو اس میں ہمارے شہر کے بھی میرے دوست میرے بھائی بھی اس پروگرام میں موجود ہیں، اور یہ بہت اچھا پروگرام جو ہے نا آج ہمیں یہاں دیکھنے کو ملا ہے، اور مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ پاکستان سے باہر بھی UK میں بھی ہمیں احساس نہیں ہوا کہ ہم پاکستان میں ہیں۔ یہ ہماری کمیونٹی یہاں پر مثالی کام کر رہی ہے، اور میں آخر میں پھر شکر گزار ہوں منتظمین کا، میزبانوں کا، جنہوں نے مجھے یہاں انوائٹ کیا۔ جی السلام علیکم۔ آج ہمارے یہاں پہ آج کی جو محفل ہے یہ باؤ شعیب جی کی وجہ سے ہے، جو کہ ہمارے ایکس میئر ہیں پاکستان وزیر آباد سے، تو ہم نے ان کے اعزاز میں عشائیہ دیا ہے، سارے اپنے دوستوں احباب کو بلایا ہے، کیونکہ ہمارے پرانے تعلق ہیں ان کے ساتھ اور بچپن سے ہمارے ساتھ ہی ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کا جو پروگرام رکھا گیا ہے وہ ہے وزیر آباد سے ایکس میئر باؤ شعیب ادریس صاحب،
تو ایسے ایونٹ ہماری کمیونٹی میں ہونا چاہیے, ایک دوسرے کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. تو ہمیں بڑی خوشی ہوئی, اس لیے کمیونٹی جو گیٹ ٹوگیدر اور ان کے اعزاز میں یہ ڈنر رکھا. میرا نام سلیم یاسین ہے اور میں آج یہاں میر صاحب کی انویٹیشن پر آیا ہوں اور وزیر آباد سے ایکس میئر آئے ہوئے ہیں, ان کو ہم نے ویلکم کرنے کے لیے یہ محفل سجائی ہے. اصل میں ہمارے ایک بہت بڑا سپلائی بزنس ہے, سوشل کا بنا ہوا, جس میں ہمارے سابقہ میں ڈاکٹر چیئرمین ہے اور وائس چیئرمین ہمارے ساجد رسول. نسیم میر صاحب ہمارے بڑے ایکٹیو ممبر ہیں, ان کے وہاں سے پاکستان سے مہمان آئے ہوئے ہیں. ایکس میئر ہیں اور موجودہ چیئرمین ہیں وزیر آباد کے میاں شعیب, اور دوسرے ان کے ساتھ ان کے دوسرے ساتھی بھی ہیں میاں اختر ہیں. ان کے اعزاز میں ہم نے ایک رکھا تھا شاہیہ, اسی سلسلے میں ہم یہاں پہ آئے ہیں. ہم ان کو ویلکم کریں گے انشاءاللہ. اور میر صاحب بڑا تعلق ان کے ساتھ, ان کی ایک آواز ان کی حوصلہ افزائی کے لیے. میرا نام نوید رانا ہے, کونسلر ہوں سلاؤ سے. تو آج شعیب ادریس صاحب جو ایکس میئر وزیر آباد کے آئے ہوئے ہیں, ان کے لیے ایک شاندار پارٹی کا اہتمام کیا گیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اور ساتھ میں ہمارے رانا افضل کامران صاحب ہیں جو کہ جنرل سیکرٹری ہیں پاکستان ان دونوں کے اعزاز میں آج ماشاء اللہ ایک بڑی تقریب کا اہتمام کیا گیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ گیٹ ٹوگیدر ہونے کا, اکٹھے ہونے کا ایک بڑا اچھا بہانہ ہے. اور اپنے جو پاکستان سے مہمان آئے ہوئے ہیں ان کو ریسیپشن دینے کے لیے, ان کو بتانے کے لیے کہ ہم پاکستان سے جو لوگ آتے ہیں اور ہم ادھر ان کے لیے ایک بڑا اچھا پیغام رکھتے ہیں, اچھی محبت رکھتے ہیں اور ایک ان کے خیالات کا اظہار ہم لیتے ہیں, ہم سیکھتے ہیں, وہ ہم سے سیکھتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی ایونٹ جو ہے نا یہ بڑی انسٹرکٹیو ایونٹس ہیں اور یہ ہونے چاہیے تاکہ ہم میں جو ہم آہنگی کی جو روایات ہیں ایک دوسرے سے مل بیٹھنے کی, ایک دوسرے سے بات کرنے کی, ایک دوسرے سے جو کلچرل ویلیوز ہیں وہ ہم زندہ رکھیں. آج اسکائی بزنس کی طرف سے ہم نے ایک عشائیہ لیا جو کہ شعیب ادریس صاحب ہیں, ایکس میئر ہیں وزیر آباد کے, ان کے اعزاز میں. اور ان کے ساتھ جو ہے میاں شعیب اختر صاحب جو ہے وہ بھی جانی پہچانی شخصیت ہے وزیر آباد کی, وہ بھی وزٹ پہ آئے ہیں اور ان کے اعزاز میں آج عشائیہ دیا. اور آج ہم سب لوگ اسکائی بزنس بھی پورا ادھر یہاں پہ موجود ہے, اور اس کے علاوہ بھی ہم نے کئی مہمان جو کہ وزیر آباد سے تعلق رکھتے ہیں ان کو بھی انویٹیشن دیا ہوا, وہ بھی سارے آ رہے ہیں. انشاءاللہ خوب باتیں ہو رہی ہیں, کچھ پاکستان کی کچھ یہاں کی, اور خوب انجوائے کر رہے ہیں. انشاءاللہ کھانا شانا کھائیں گے اور وہاں کے کچھ سنیں گے, کچھ اپنی سنائیں گے. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہی ہے کہ آج انجوائے کریں. آج جو پاکستان سے آئے ہوئے جناب سابق میئر صاحب ہیں, وزیر آباد سے تعلق ہے, اور ہم دوست پاکستان سے مہمان اور بھی اسلام آباد سے بھی آئے ہیں. ان مہمانوں کے اعزاز میں یہاں چودھری ریسٹورنٹ میں ہم نے یہ ایک چھوٹا سا ایونٹ رکھا ہے. ہم کوشش کرتے ہیں جو پاکستان سے جو بھی مہمان آئے ان کو عزت دی جائے, ان کو اس عزت سے نوازا جائے, ان کو پتہ چلے کہ جو باہر ہم رہتے ہیں اور جو اوورسیز ہیں وہ پاکستان سے کتنی محبت کرتے ہیں اور اپنے لوگوں سے کتنی محبت کرتے ہیں. بہت شکریہ جزاک. اسکردو میں پروگریسو یوتھ فورم کے زیر اہتمام گرامر اور سے مقابلاتی امتحان منعقد ہوئے, جس میں تمام سرکاری اور غیر سرکاری اسکولوں کے طلباء و طالبات نے حصہ لیا. انعامی فنکشن اور طالب علموں کی حوصلہ افزائی کے لیے ایک پروقار تقریب شہید اشرف نور آڈیٹوریم میں ہوئی, جس میں مختلف شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے بھرپور شرکت کی. جیسا کہ ہم سب کو بخوبی علم ہے کہ ایک زمانے میں سیرامک ہر حوالے سے علاقے میں اپنی ایک الگ شناخت رکھتے تھے. آج بدقسمتی سے صورتحال کچھ قابل تحسین نہیں ہے. انہی مسائل, انہی چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے پروگریسو یوتھ فورم سوچھر نے پچھلے 1 سال سے معیاری تعلیم کی پرچار, معاشرتی فلاح و بہبود کے لیے اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں. آل سیرامک گرامر کمپٹیشن کا انعقاد پروگریسو یوتھ فورم سوچھر سیرامک کے زیر نگرانی ہائی سکول آڈیٹوریم میں انعقاد کیا گیا, جس میں سیرامک بھر سے پرائیویٹ سرکاری اسکولوں سے طلباء و طالبات نے حصہ لیا. میں ڈی ڈی او ہائی اسکول سیرامک کا
तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और साथ ही उन तमाम बाशऊर इल्म दोस्त साथियों का भी शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने इस तक़रीब में हिस्सा लेकर हमारी हौसला अफजाई की और इस इवेंट को कामयाब किया। शुक्रिया। आज का ये जो इवेंट था, जो ग्रामर कंपटीशन का जो रिजल्ट अनाउंसमेंट था, एक बेमिसाली इवेंट मिसाली इवेंट था। सोचर प्रोग्रेसिव यूथ के जवानों ने जो इसको ऑर्गेनाइज़ किया, तो यकीनन इससे बच्चों के अंदर जो तालीमी जो रुझान है वो बढ़ता जाएगा। इससे मज़ीद जो कंपटीशन है उस पर भी जो है रेशो बढ़ेगा। इससे आपकी माशरे के अंदर जो तालीमी जो मुकाबले है वो भी ज़ायद हो जाएंगे और तालीमी रुझान भी ज़्यादा होंगे। तो मैं इस सिलसिले में तमाम जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान है, प्राइवेट है, जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, उनसे भी यही रिक्वेस्ट करूँगा कि एजुकेशन के ऊपर कहीं कंप्रोमाइज़ ना करें, काइंडली इसके ऊपर तवज्जो दें और हमारी यहाँ पे जो चीज़ पे कमी है एजुकेशन के अंदर उसको फुलफिल करने के लिए इसके ऊपर तवज्जो देने की ज़रूरत है। तो मैं एक बार फिर प्रोग्रेसिव यूथ सोचर की यूथ को जो है मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, उनको खराज अक़ीदत पेश करता हूँ कि उनकी वजह से आज बहुत बड़ा इवेंट इनेकाद हुआ। पूरे शहर से बच्चों ने पार्टिसिपेट किए और अच्छे मार्क्स से जो है उन्होंने अच्छे मार्जिन से बच्चे आए, उन्होंने अच्छे नंबर लिए और ये हम सब के लिए काबिल तहसीन और काबिल फ़ख्र है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मरियम है और मैं हमारे इलाके में जो फ्री एकेडमी खोला हुआ है प्रोग्रेसिव यूथ फोरम सोशल के नाम से उसकी टीचर हूँ। इस सेंटर में बच्चों को न सिर्फ किताबें पढ़ाई जाती हैं और डिफरेंट जो टेस्ट वगैरह होते हैं उनकी तैयारी किया जाता है, बल्कि इनको जो वो आउटडोर एक्टिविटीज़ भी कराए जाते हैं जिसमें बच्चे जो वो प्रैक्टिकली चीज़ों को सीख रहे होते हैं। और इस सेंटर में सिर्फ एक ही मोहल्ले के स्टूडेंट्स नहीं हैं, बल्कि इसमें पूरे शहर के जो है वो स्टूडेंट्स आते हैं, चीज़ें सीखते हैं और मुस्तफ़ीद होते हैं। मेरा नाम निका बतुल है, मैं क्लास 7 की स्टूडेंट हूँ। पिछले 1 साल से प्रोग्रेसिव यूथ फोरम सोचर से के ज़ेर निगरानी बग़ैर उजरत के हमें पढ़ा रही है, जिसके लिए मैं प्रोग्रेसिव यूथ फोरम के तमाम मेंबरान का शुक्रिया अदा करती हूँ। मेरा नाम कोनेत तकी है, मैं क्लास 8 की स्टूडेंट हूँ। प्रोग्रेसिव यूथ फोरम के ज़ेर इत्माम आलसर में कैसे राइटिंग ग्रामर कंपटीशन में हिस्सा ली। मैं तमाम मेंबरान का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि मुझे इस तरह के इल्मी मुकाबलों में हिस्सा लेने के लिए मौका फराहम की। इस तरह के प्रोग्राम से तलबा इल्मों में अपने अंदर छुपी हुई सलाहियतों को निखारने में मदद मिलती है। शुक्रिया। आज़ाद कश्मीर में सहनसा मिल्स में आने वाला आटा फूड इंस्पेक्टर की मिली भगत से रास्ते में ही उतार लिया जाता है। MM5 न्यूज़ की टीम ने गाड़ी ड्राइवर से बातचीत की। इसने फूड इंस्पेक्टर पर इल्ज़ामात की बौछार कर दी। फूड इंस्पेक्टर ने भी अपने मौक़िफ़ देते हुए कहा कि मज़ीद जानते हैं हमारे हेड ऑफ़ न्यूज़ ऑपरेशन मोहम्मद मुर्तज़ा मुग़ल से। जी मुर्तज़ा, क्या मौक़िफ़ पेश किया है फूड इंस्पेक्टर ने? मौजूद हूँ आज़ाद कश्मीर में आटे की तहसील में कमी वाज़ह नज़र आ रही है। इसी हवाले से यहाँ पे एहतजाज किया गया। हम एहतजाज में शुरका मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे और ख़ास करके यहाँ पे इंस्पेक्टर मौजूद हैं, हम उनसे भी बात करेंगे कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं। ब्लैक में सप्लाई में नहीं होता, गाड़ियों पे देते हैं, कभी किसी सुजुकी पे दे दिया, कभी किसी ट्राली पे दे दिया, इस तरह गाड़ियों पे देते हैं। ब्लैक में इतना देते हैं कि ज़रा फिर गरीब आदमी की तो ज़रूरत नहीं पूरी हो सकती है, गरीब आदमी को मिलता ही नहीं है। अमीर लोग तो खाते हैं, हमारे जैसे लोगों को फिर मिलता ही नहीं है। पर हम बस यही मुतालबा करते हैं कि जो गरीब लोगों का आटा गरीबों को मिलना चाहिए, ये ज़्यादती ना करें, गरीब लोगों को दें आटा। ये अमीरों पे आप इतनी मेहरबानी ना करें, गरीबों पे मेहरबानी करें। सर ये गाड़ियों पे जाता है, रास्ते में कभी कहीं गाड़ी को सप्लाई में आ जाती है गाड़ी, कभी आगे नागली के पास आ जाती है और मुख्तलिफ जगहों पे गाड़ियाँ आ जाती हैं। ये बात बिल्कुल सही है कि आटा यहाँ निकाल में जो मज़दूर लोग हैं उनको बिल्कुल नहीं मिलता है। ये आटा जो बड़े बड़े 5 वाले हैं उनको 20-20, 30-30 गुत्थियाँ ये दे देते हैं। तो ये गाड़ी जो आई है ये मेरे सामने आई है, 6 बजे से पहले ये गाड़ी आई है। तो ये जो फिर जो यहाँ के इंस्पेक्टर हैं ये सारा कसूर उनका है, उनको आवाम को आटा देना चाहिए। ये तो नहीं है कि सप्लाई में आटा उतार दो। पिछले दिन तकरीबन 20-25 दिन पहले इसी गाड़ी पे जो है ना यहाँ से 150 गुत्थी वापस जा रही थी, तो मज़दूरों ने शोर डाला है तो फिर उन्होंने सप्लाई में वो गाड़ी खाली की है। तो ये वैसे मनगढ़ंत इल्ज़ाम है, तो बाकी आप कोई आके गोदाम चेक कर सकता है। हम वर्क कर रहे हैं, हमारे सेक्रेटरी साहब ने जो आए जो रकीब साहब उन पर बड़ा वर्क किया है। ये परफॉर्मे मैंने आपको दिखाएं कि हम इस पे जो डीलर 20 थैले लेके हमसे जाता है वो 20 थैले का हमें हिसाब देगा। कैमरामैन मोहम्मद शफीक के साथ। ठीक है, बहुत शुक्रिया मुर्तज़ा, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। औस्ता मोहम्मद में शहीद इमदाद जोइया की बेटी अरबाब जोइया ने अपने वालिद की शहादत और इंसाफ की फराहमी के हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने क्या कहा, आइए आपको सुनाते हैं। मक्सी ने आज बयान दिया है कि ये
ये लोग जो है सियासी जो मेरी सियासत के हिसाब से जो है मेरे ऊपर इल्ज़ामात लगा रहे हैं। तो मैंने झलमक्सी से कोई सियासत में नहीं आना है, झलमक्सी से किसी सीट के लिए नहीं उठना है सियासत के लिए, जो मैं इनकी सियासत में इनकी सियासत साफ ख़राब करने के लिए क्या करूँगी। या मेरे वालिद सियासत में नहीं थे, हमारे साथ जुल्म हुआ है, हम अपने जुल्म के हक़ के लिए जो है बोल रहे थे। और ये कह रहे हैं कि हमारा मैं जो है मुझे इल्म नहीं है और मुझे इनकी ज़मीन का कुछ नहीं पता है। तो इनसे पूछा जाए क्या आपको ये याद है कि जब शहीद फ़कीर इमदाद हुसैन आपकी बैठक में आपने उसको बुलाया था और बुलाने के बाद आपने उसको धक्के दे के निकाला था, क्या आपको ये याद है या नहीं? 2 दफ़ा आपने अपनी सिटी झलमक्सी में उनको बुला के 2 दफ़ा धक्के दे के निकाला था। मुल्क भर की तरह बहावलपुर में यौम आज़ादी की तैयारियां अरूज पर हैं। गलियों बाजारों में जगह जगह स्टॉल सज गए। मज़ीद जानते हैं हमारे ब्यूरो चीफ राशिद लतीफ़ से। जी राशिद, बताइएगा। बिल्कुल, इस वक्त जो है मुल्क भर की तरह बहावलपुर में भी जो है जश्न आज़ादी पर जोश खरोश से मनाया जा रहा है। मुख्तलिफ बाजारों में, गलियों में हर तरफ जो है स्टॉल सज गए हैं। यहाँ पर स्टॉल पर झंडियाँ, बैजेस और जो पाकिस्तान के झंडे हैं वो भी यहाँ पर लगाए गए हैं। लोग आ रहे हैं, शहरी बड़ी जो है बच्चे भी बड़ी खुशी से आ रहे हैं, क्योंकि 14 अगस्त का दिन जो है एक ईद की तरह है। हमारे बड़ों ने बहुत सी कुर्बानी देकर इस मुल्क को आज़ाद करवाया था। 14 अगस्त का दिन पाकिस्तानी जो है वो बड़ी जोश खरोश के साथ मनाते हैं। हमारे साथ दुकानदार हैं, हम इनसे जानते हैं। सर, क्या कहेंगे आप, इस दफ़ा जो है किस तरह से आपकी सेल हो रही है? भाईजान ई फिर कुछ सेल ही क्या देंगे भाई, रश भी क्या नहीं नतन ई टाइम सब इतना रश होता है तो बैर कोई गाहक जड़ा यहाँ रेट पहुंचे चला जाता वापस। इसकी क्या वजह, मतलब जो पिछली दफा बैजेस लेके आते थे, जिस तरह ये बैजेस पड़े 30 रुपए का बैज है, तो इस पिछली दफा ये कितने का था? जी, पिछली दफा जो हम 10 रुपए का बेचते थे ना, इस बार वो 30 रुपए का है। इतनी महंगाई हुई है तो कस्टमर आते हैं, पूछ के चले जाते हैं। जी बिल्कुल, आपने सुना इनका यही कहना है कि जो पिछली दफ़ा बैच हम 10 रुपए का फ़रोख्त कर रहे थे, वो इस दफ़ा हम 30 रुपए का फ़रोख्त कर रहे हैं। वालिदैन अपने बच्चों को लेके आते हैं यहाँ पर, जब यहाँ पे आके रेट सुनते हैं, वो महंगाई इतनी ज़्यादा है, आपको पता है, अखराजात भी बड़ी मुश्किल से घरों के पूरे होते हैं, तो बच्चे तो ख्वाहिश करते हैं, हर बच्चा यही कहता है और माँ बाप भी ये दिल से चाहते हैं कि हम जो है घरों में अपने झंडियाँ सजाएं और घरों को खूबसूरत बनाएं, क्योंकि ये जो दिन है ये आज़ादी का दिन है। हमारे बड़ों ने ठीक है, बहुत शुक्रिया राशिद, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। MM5 न्यूज़, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत।